नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल। वक्त इतनी तेजी से गुजर रहा है कि पता ही नहीं चल रहा है कि आज माशाल्लाह से तीसरा रोजा भी हो चुका है। आप लोगों का कैसा रोजा जा रहा है मुझे कमेंट सेक्शन में यूं बताइएगा, क्योंकि यार मुझे बहुत ज्यादा इंतजार रहता है कि आपके बारे में जानने का कि आपका रोजा कैसा जा रहा है। तो कुरान पाक के ये मोहम्मद अली मिर्जा की एक वीडियो के ऊपर हम रिएक्शन देने वाले हैं, किस लिए। लेकिन जनाबी अली, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं। वहुवल काहिरु फौका इबादिह, और वो छाया हुआ है अपने बंदों के ऊपर, गालिब, यानी चुसक नहीं सकता कोई उसकी मर्जी के बगैर। वहुवल हकीमुल खबीर, और वही हिकमत वाला है और खबर रखने वाला है। कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा, ए नबी इनसे फरमाओ, बताओ सबसे बड़ी शहादत कौन सी हो सकती है। कुलिल्लाह, तुम फरमाओ अल्लाह की शहादत। शहीदुम बैनी व बैनकुम, वो गवाह है तुम्हारे और मेरे दरमियान। यानी मुझे किसी और गवाही की जरूरत नहीं है कि मैं अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा रहा हूं, वो देख रहा है। अल्लाह गवाह है कि मैंने अपना पैगाम जो मुझे अल्लाह ने सुपुर्द किया था तुम तक पहुंचा दिया। व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरआन लिउंज़िरकुम बिहि व मन बलग, और ये भी इनसे कह दो कि अल्लाह ने मुझे कुरान वही इसलिए किया है ताकि इसके जरिए मैं तुम्हें भी डर सुनाऊं और जिस तक भी ये किताब पहुंच जाए। ये वही आयत जो हमने सैकड़ों दफा यहाँ पे तिलावत की है, सूरतुल अनाम आयत नंबर 19। इसी में मेरा रिसर्च पेपर है, इमामुल अंबिया की दावत कुरान, उसके टाइटल पे ये आयत लिखी हुई है, रिसर्च पेपर नंबर 4। तुम फरमाओ कुरान मुझे इसलिए वही किया गया ताकि इसके जरिए मैं तुम्हें डर सुनाऊं। अच्छा मुझे बताएं, अगर अल्लाह के नबी जिनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उन्होंने कुरान के जरिए लोगों को आखिरत का डर सुनाना है, अल्लाह की तरफ माइल करना है, तो इसका मतलब है कि इससे बेस्ट सिलेबस तो कोई नहीं हो सकता। रसूलुल्लाह से बड़ा टीचर कोई नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान से बेहतरीन सिलेबस ही कोई नहीं है। तो ये बाबों ने अपनी किताबें लिख के उम्मत को क्यों थमाई हुई है, इनसे जरा पूछें। फजाइल अमाल, फजाने सुन्नत, 14 सितारे, ये पकड़ के क्यों इन्होंने हवाले किए हुए हैं? कि कुरान में कोई नक्स था? और हुक्म ये हो रहा है कि नबी तुमने भी इस कुरान के जरिए तबलीग करनी है और जिस तक भी पहुंच जाए। कुरान पहुंचा, लेकिन आप देख लें क्या खिदमत की इन लोगों ने। 1000 साल से इस्लाम यहां आया हुआ है, किसी ने कुरान का तर्जमा नहीं किया। ये तो पिछले 100-150 साल में ही तर्जमे हुए। बुखारी का पहला तर्जमा 1920 में हुआ है, ऑलमोस्ट 100 ईयर्स पहले इनसे पूछे आप क्या करते रहे? यहां की लोकल लैंग्वेज थी फारसी, फिर उर्दू बन गई। कुरान फारसी में ट्रांसलेट क्यों नहीं किया? शाह वलीउल्लाह दिलवी ने पहली दफा किया। 5 साल तक छुपे रहे, लोगों ने फतवे जारी कर दिए। ये कुरान अरबी में था, इसने तहरीफ करके फारसी में कर दिया, क्योंकि वलीउल्लाह दिलवी ने ये यानी ऑब्जर्व किया उन्होंने कि भाई इस कौम का तो कोई हाल नहीं है। कुरान तो ना इन्होंने अरबी सीखनी है, ना हमारे अजदाद ने सीखी, ना इन्होंने सीखनी है, तो ना इन्होंने अरबी सीखनी है, ना इन्होंने कुरान पे चलना है, तो बेहतर है कुरान को नेटिव लैंग्वेज में कर दिया जाए। जिसने हमने यूट्यूब का मॉड इख्तियार किया है, हमें पता है कि मदरसों में इन्होंने कोई दीन नहीं सिखाना, ना इन्होंने सही बात लोगों को बतानी है, तो फिर हम अल्टीमेटली ये जो एक डिजिटल मॉड हमारे पास मौजूद है, हम लोगों तक बात पहुंचाएं। वो एक देवबंदी ने किताब लिखी है मनाकिब अबी हनीफा, उसके मुकदमे में लिखा है दौरे हाज़िर में हदीस की किताबों ने जिंदगियत का दरवाजा खोल दिया है। पहले हम लोगों को मसला बताते थे, लोग सुन लेते थे, अब जब मसला बताते हैं वो कहते हैं दसों कितने लिखे हैं। पूछ रहे लोगों ने, शुक्र करो कि पूछ रहे ने। एक ओ वक्त आना है, पहले एक तो तरनगे, फिर कहेंगे मामा कि तू बयान कीते ही नहीं कीता थे ऐलान कर। ये दिन दूर नहीं जे, अभी तो आपसे ये लादा पूछते हैं ना सर, ये जिस हमारे एक भाई फोन करके कहते हैं मौलाना ये कहां लिखा हुआ है, कोई आयत है, कोई हदीस है? ये उस दिन तो डर जाओ तो लोग कन्नू पकड़ के तो लावणगे कि क्या कर रहे हो तुसी, कोई चीज लिखी है किधरे? तो इन्होंने बड़ी होशियारी के साथ तर्जुमा नहीं किया, इन्हें पता था काम डल जाना है और डल गया। ये इस्लाम की खिदमत है जी। किसी ने बुखारी का तर्जुमा नहीं किया, बताए ना जी, कोई लाए ना जी, ए जी सुल्तान बाहू ने कुरान का तर्जुमा किया जी। मजा आ गया थोड़ी गल तो, ठीक है ना जी।
انہوں نے کیوں کرنے تھے میرے بھائی؟ انہوں نے اپنی شاعریاں لکھ کے آپ کو حوالے کی، اپنی کتابیں حوالے کی، تاکہ آپ قرآن و حدیث سے دور رہیں۔ اللہ کا شکر ہے آج مبارک دور ہے، ہمیں ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ ہم لوگوں کہتے ہیں پڑھو اپنے اپنے ترجمے اور بتاؤ جو جو پڑھتا ہے۔ یہ جو میں پڑھ رہا ہوں نا، اس کا ترجمہ کوئی بھی پڑھ لے اپنے مکتب فکر کا، کوئی شیعہ ہے سنی ہے، پڑھے اور بتائے یہ کیا توحید لکھی ہوئی ہے۔ اے نبی تم فرماؤ کہ مجھے تو قرآن اس لیے وہی ہوا ہے کہ اس کے ذریعے میں تمہیں ڈر سناؤں، تبلیغ اس کے ذریعے کروں، اور جس تک بھی یہ پہنچ جائے، میری کوشش ہے جہاں تک پہنچ جائے تو یہ پہنچ جائے، یعنی وہ بھی اسی کے ذریعے آگے تبلیغ کرے۔ اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى، کیا تم اس بات کے اوپر گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ بھی ہے؟ قُلْ لَا أَشْهَدُ، اے نبی تم فرماؤ میں تو اس طرح کی کوئی گواہی نہیں دیتا۔ قُلْ إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اے نبی تم فرماؤ کہ وہ تو نہیں ہے مگر اکیلا، یکتا الہ، معبود۔ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، اور میں اعلان برات کرتا ہوں ہر اس ہستی سے جسے تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے۔ میرے بھائی میٹھی میٹھی باتیں تو ہو ہی نہیں سکتی نا، قرآن تو پھر کڑوی بات کرتا ہے۔ قرآن صرف توحید بیان نہیں کرتا، جو توحید کے مقابلے پہ طاغوت ہے اس کی نفی بھی کرتا ہے۔ یہاں سے آ کے ہمارا اختلاف شروع ہو جاتا ہے۔ ہمارے واعظین صرف تبلیغ کا ایک رخ بیان کرتے ہیں، اس کی وجہ سے دنیا میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، عقائد کی کوئی اصلاح نہیں ہوتی، کیونکہ نیگیٹو پہلو وہ بتاتے ہی نہیں ہیں ڈر کے مارے۔ جب تک آپ نیگیٹو پہلو کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے، پازیٹو کی قدر لوگوں کے دلوں میں نہیں آئے گی۔ عربی میں کہا جاتا ہے نا کہ چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہیں۔ اندھیرا نہ ہو تو اجالے کی قدر نہیں آتی، پیاس نہ ہو ٹھنڈے پانی کی قدر نہیں آتی۔ اسی طریقے سے جب تک آپ بابوں کی پھیلائی ہوئی گمراہی کو ہائی لائٹ نہیں کریں گے، تب تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ توحید میں کس لیول کا اللہ واحد ہے اور اللہ ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ انہوں نے بہت اچھی بات کہی، یہ کہ پیاس کی شدت ہمیں معلوم تب ہوگی، اس کی قدر نا، پانی کی قدر تب معلوم ہوگی نا جب پیاس ہوگی۔ اسی طرح سے جب دل میں ایک تڑپ ہوگی اللہ کے لیے، اب یہی ہے نا کہ حال کہ ہم سجدے بھی کیے جا رہے ہیں۔ میں نے کچھ لوگ ایسے دیکھے جو قبروں پہ جا کے نعوذ باللہ سجدے کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہا جاتا کہ بزرگوں کو ماننا یا ان کا احترام کرنا کوئی غلط بات ہے، لیکن ان کو سجدہ کون کرتا ہے؟ وہ تو قبر میں لیٹے ہوئے خود محتاج ہیں آپ کی دعاؤں کے، تو آپ انہی سے مانگ رہے ہو۔ تو کیا اللہ کے ساتھ جو انہوں نے ایک آیت پڑھی ہے عربی میں، مجھے عربی تو زبانی نہیں یاد آئی ہوئی ابھی تک، جو انہوں نے ابھی پڑھی کہ اللہ تعالیٰ جب نبیوں کو دیا کہ نبیوں اس کو پیغام کو پھیلا دو جہاں تک ہو سکتا ہے، اور اللہ کا ڈر جس انسان کے اندر ہو نا، وہ انسان ان چیزوں کی طرف نہیں جاتا ہے، وہ ان قبروں کی طرف نہیں جاتا، ان بابوں کو نہیں مانتا ہے جہاں پہ جا کے سجدے کیے جاتے ہیں، منتیں مانگی جاتی ہیں۔ آپ لوگوں کو یہ ریئیکشن بہت اچھا لگا ہوگا۔ ہمیں اس قرآن پاک کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک کو رمضان شریف میں ختم کرنے کا تہیہ کر لیں کہ قرآن پاک کو ہم نے اس رمضان شریف میں ختم کرنا ہی کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ تب ہو بھی جاتا ہے۔ جی اب ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی ایک اچھے سے ریئیکشن کے ساتھ میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔